बजट इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शिरकत नहीं करेगी। ये तय था कि 4 सूबों में पीएसडीपी बैठ कर तय करेगी। हमें इस पर एतमाद में नहीं लिया गया, कुछ तय नहीं किया गया। जो मुतालबात जो सामने आने थे उन पर किसी किस्म की कोई बात नहीं की गई, लिहाजा बजट इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब शिरकत नहीं करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस फैसले के बाद वज़ीर-ए-आज़म बहुत परेशान। अब इस बारे से मजीद बात करेंगे। सीनियर एंकर पर्सन शादाब रियाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शादाब साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शादाब साहब फरमाइएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बजट इजलास का बायकॉट किया है। उनका ये कहना है कि जनाब हमें ना तो एतमाद में लिया गया, ना बात की गई। पहले किया गया था कि जनाब पीएसडीपी और दीगर तमाम सूबों के हवाले से मशावरत की जाएगी और मिल बैठ कर मामला तय करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया। क्या कहिएगा? देखिए, ये बहुत बड़ा झटका दिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस वक्त हुकूमत को। लेकिन हुकूमत की तरफ भी अगर आप देखें, क्योंकि ये एलआई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर तो हुकूमत एक दिन नहीं चल सकती है। और अभी तो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आज बजट पेश करना है, लेकिन बहरहाल इस बजट को मंजूर भी करवाना है। और अगर पीपल्स पार्टी साथ नहीं देती, पीपल्स पार्टी पीछे चली जाती है, बाइकआउट कर देती है, यहाँ शिरकत नहीं करती इजलास में, तो इनके लिए तो बजट मंजूर कराना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाएगा। तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद, देखिए वो पहले ही छुरियां कांटे तेज करके बैठा हुआ है। और आज जो पीपल्स पार्टी की जानिब से ये किया गया, 2-3 चीज़ों के इख्तलाफात सामने आ रहे थे। तनख्वाहों में जो इजाफा किया गया है, इस हवाले से पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया गया। फिर जो निजकारी की जा रही है, इस हवाले से पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात थे, बहुत सी चीज़ों में तहफ़्फ़ुज़ात थे। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें, ये पीपल्स पार्टी को ये भी चीज़ ज़हन में रखनी चाहिए कि ये इतने बाख्तियार वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब कि यहाँ से समरी जाती है 20 रुपये पेट्रोल कम करने की, और वो 5 रुपये कर दी जाती है। और फिर बाद में प्राइम मिनिस्टर हाउस को ही उल्टा वजाहत देनी पड़ती है कि वो पिछले महीने वाली समरी जो है वो हमारे से गलती से चली गई थी। तो बहुत सी चीज़ें देखें, ये जो बजट लेके आ रहे हैं, इसमें ये बात पीपल्स पार्टी को भी बड़ी अच्छी तरह पता है कि इसमें ये सियासी कम और आईएमएफ का ज्यादा बजट है। आईएमएफ को मुतमईन करना है बजाय इसके कि पीपल्स पार्टी को मुतमईन करें। लेकिन अब अगर मेरे ख्याल में तो, मेरी दानिश में तो, जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब इस वक्त बिलावल भुट्टो साहब के चैम्बर में है, और अगर वो माफ कर, मतलब मेरे अब जाहिर एग्जैक्ट लफ्ज माफी नहीं देते, यानी कि बिलावल भुट्टो साहब इस पे एग्री नहीं करते, अपनी इस पे बाइकआउट खत्म नहीं करते, तो वो तो सारी रात कमरे में से बाहर नहीं निकलेंगे, वहीं बैठे रहेंगे। और इवन मतलब ये जो इजलास है, बजट का इजलास जो आज टाइम था, इससे तो ऑलरेडी लेट हो चुका है और ये मजीद लेट होता जाएगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ये बताइएगा कि बहुत सारे ज़ाहिर तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं पीपल्स पार्टी को, लेकिन आप क्या समझते हैं कि क्या वो मेजर वजह बनी जिसकी वजह से ये नाराज़ी बनी? देखिए, मैंने आपको बताया कि बहुत सी वजूहात है। इसमें जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट, जो तनख्वाहों में इजाफा किया गया, किस स्केल की किस तरीके से बढ़ानी है, किस तरीके से कितनी बढ़ानी है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मामले में तो देखिए, आपको पता, बहुत एक्टिव है और उनको बिल्कुल एतमाद में नहीं लगा। हो सकता है कि उनका जो विश है उनकी हो कि इसको जो परसेंटेज सरकारी मुलाजमीन की बढ़ाई जा रही है ये कम है, इसमें ज्यादा होना चाहिए, प्राइवेट सेक्टर में भी ज्यादा होना चाहिए। इसी तरह जो इदारों की कुछ जो निजकारी करनी है उसके हवाले से भी एतमाद में नहीं दिया गया। ज्यादातर वो चीजें हैं जिसके अंदर डायरेक्ट आईएमएफ की इन्वॉल्वमेंट है। और यहाँ पर आज भी जो ये नहीं कि अभी अचानक बिलावल भुट्टो साहब आए और शाजिया मरी साहिबा ने अनाउंस कर दिया कि नहीं जी हम नाराज हो गए, हम नहीं खेलते। ये सुबह से मुज़ाकरात जारी थे, सुबह से इनकी आपस में बातचीत हो रही थी, मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर बातचीत हो रही थी। लेकिन जो बेबस हुकूमत है ये किसी तरीके से अपने इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुतमईन करने में कामयाब नहीं हो रहे थे। और आज जब पीपल्स पार्टी का भी जब उनकी अपनी इंटरनल पार्टी की मीटिंग हुई, जो उनके अरकान असम्बली हैं, तो उसके अंदर भी जो मेरे तक इत्तलात हैं वो यही हैं कि मेजॉरिटी लोगों ने, शायद अगर बिलावल साहब का मामला होता या सर कुछ लीडर्स का मामला होता तो ये बात इस नहज तक ना पहुंची। लेकिन पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है और पीपल्स पार्टी के अंदर भी जाहिर है जो मेजॉरिटी बात करती है उसको ऑन किया जाता है, और अगर उसको खामोश भी कराना है तो किसी तरीके से कराया जाएगा। तो अब यहाँ पर जो पीपल्स पार्टी की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार, उनके जो मेजॉरिटी लोग हैं, जो अरकान असम्बली हैं, उनकी तरफ से इस चीज को कहा गया था कि भाई हमारी तो ये चीजें भी नहीं मानी जा रही, कोई बात नहीं मानी जा रही, तो इसका बेहतर है। क्योंकि देखिए, एक चीज तो बड़ी क्लियर है
کہ اس بجٹ کے بعد جو ملبہ گرنا ہے جی جی وہ ملبہ پیپلز پارٹی پہ بھی اتنا ہی گرے گا جتنا مسلم لیگ نون پہ گرے گا. اب اگر پیپلز پارٹی خود کو سائیڈ پہ کر لیتی ہے تو پھر وہ کسی حد تک اس ملبے سے بچ سکتی ہے. اور یہ بات مجھے آپ کو نہیں، یہ پیپلز پارٹی کے جتنے بھی اراکین اسمبلی ہیں، ان کی لیڈرشپ ہے، ان کے دماغوں میں بھی یہ بات بڑی کلیئرلی ہے. اور جو بجٹ آنے جا رہا ہے، اب تک کی تو جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ تو یہی ہے کہ بہت خوفناک قسم کا بجٹ آنے جا رہا ہے. اور دیکھیں ابھی حکومت کے پاس سب سے بڑا ٹاسک یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے کہیں سے بھی کچھ بھی کر کے کچھ بھی کرنا پڑے ان کو، وہ بلاول بھٹو کو بنائیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو بنائیں، کیونکہ اگر وہ نہیں مانتے تو پھر تو آپ کو پتہ ہے کہ سب سے بڑی کسی بھی پولیٹیکل حکومت کے لیے یہ ایک بڑی انسلٹنگ سی پوزیشن ہوتی ہے کہ وہ اس کو بجٹ پاس کرانے کے لیے جو ہے نا وہ لالے پڑ کے اس کو بجٹ پاس کرانا اس کے لیے مشکل ہو جائے. اور یہ مطلب کمزور ترین اس کو کہتے ہیں کہ جو کسی بھی جمہوری حکومت کی جو کمزور ترین سطح ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے لیے بجٹ پاس، جو جس پوزیشن میں اس وقت مسلم لیگ نون کی حکومت آ چکی ہے کہ بجٹ پاس کرانے کے لیے ان کے پاس اتنے لوگ نہیں ہیں کہ وہ بجٹ پاس کرا سکتے. یہاں فنانس بل نہیں پاس کرا سکتے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، یہ مجھے نہیں پتا کیسے کریں گے کیسے نہیں کریں گے، لیکن مسلم لیگ نون کے پاس دوسری آپشن کوئی نہیں ہے. وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو منائیں گے اور ہر صورت منائیں گے، کیونکہ اگر نہیں منائیں گے تو آگے چل کے یہ اگلے کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے بجٹ تو چلے جو بھی پیش ہونا ہے، آگے منظوری کی بعد میں بات آنی ہے، اس کی اپروول کی بحث ہونی ہے اس پہ، لیکن ایک شدید قسم کا جو سیاسی بحران ہے، ویسے تو پاکستان پچھلے 72 سال سے 73 سال سے سیاسی بحرانوں میں ہی رہ رہے ہیں، لیکن یہ مزید ایک شدید سیاسی بحران بھی پیدا ہو سکتا ہے اگر ان کو منانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو. جی شاداب صاحب، یہ بتائیے گا، آپ نے ایک ٹرم یوز کی لاغر حکومت، تو اگر یہ ان کو منانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو اس لاغر حکومت کا آگے کیا بنے گا، کیا کہتے ہیں؟ اچھا دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں آپ نے بالکل یہ میں نے بات کی ہے اور میں یہ اس کو اسی طرح کر رہا ہوں کہ میں دوسری بات اس کے ساتھ یہ جوڑا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے پاس یہ آپشن ہے ہی نہیں. جی اس حکومت کے پاس یہ آپشن ہے ہی نہیں. میری دانست میں، میری نظر میں تو جمہوری طریقہ کاروں کو اگر ہم دیکھیں تو اس وقت اس حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کو منائے اور منا کے اپنے ساتھ لے کے جائے. اس کے علاوہ آپ جو بات کر رہے ہیں کہ اگر نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے، میرے نزدیک تو نہیں ہوتا تو کچھ نہیں ہوتا، ہوتا ہے، یہ ہونا ہے. ہر حالت میں حکومت کے پاس کوئی دوسری آپشن نہیں ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کو منائے اور ساتھ اندر لے کے جائے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پہلے مولانا پہلے ناراض ہیں، سنی اتحاد وہ پہلے چھریاں تیز کانٹے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب ایک پیپلز پارٹی کا سہارا تھا مسلم لیگ نون کی حکومت کو جو آ رہی تھی، اور اینڈ ٹائم پہ بجٹ کا جب پیش کرنے کا ٹائم آیا اس سے کچھ میرا خیال ہے 10 منٹ 15 منٹ پہلے یا آدھا گھنٹہ پہلے اچانک جو یہ اناؤنس کر دیا گیا کہ جی اب بات چیت نہیں ہو رہی، کیونکہ مذاکرات تو میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ صبح سے چل رہے تھے. بالکل شاداب صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ہمارے ساتھ رخشان بھی موجود ہیں، اینکر پرسن وہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اور وہ بھی لائن پر، ہمیں ان سے بھی جان لیتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. رخشان صاحب، کیا صورتحال بنے گی، یہ ہوگا کیا، کیا صورت کس طرف جائے گی معاملات؟ جی پاکستان پیپلز پارٹی نے تو آج بجٹ اجلاس کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، اور یہ تو گزشتہ روز جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ کل اجلاس اسلام آباد میں منعقد ہوا، پیپلز پارٹی کی قیادت اس میں موجود تھی اور 3 اہم امور سامنے رکھے گئے جن پر حکومت کی جانب سے اعتماد میں نہیں لیا گیا. اس کے علاوہ بھی